नाज़रीन, आज आपको इमरान खान के केस का पहले बता दें कि आज हमारे जो वकील थे उन्होंने अपने दलाइल दिए जो मुकम्मल नहीं हुए, और हमारे वकील उन्होंने दरख्वास्त की थी जज साहब से कि आप ये पीर के लिए तारीख दे दें, क्योंकि कल ख़ास तौर पे कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर जो केस है उसकी बेल हियरिंग लगी हुई है। बड़े अरसे के बाद 10 महीने के बाद वहाँ पे बेल हियरिंग लग रही है। तो इसलिए हमारे वकील ने रिक्वेस्ट की थी सलमान सफदर साहब ने कि आप इसको पीर के लिए ले जाएं, लेकिन जज साहब ने कहा कि नहीं, इसको मैं आगे नहीं लेकर जाऊंगा, आप हाई कोर्ट चले जाएं 12 बजे, क्योंकि 12 बजे डिविजनल बेंच बैठता है। आप उसके सीधा बाद 2 बजे से 4 बजे तक आप अपने दलाइल मुकम्मल करें। तो हमें उससे यही समझ आ रही है कि शायद कल आखिरी दिन होगा, और उसके बाद जज साहब, आपको पता है कि ये जो केस है, मैं ये पहले कह दूँ कि ये जो केस है इमरान खान का, इसमें वो बेगुनाह साबित, बुशरा बीबी और इमरान खान बेगुनाह साबित हो चुके हैं। अब जज साहब के पास जो भी वो जो सज़ा लिखी गई है उन्होंने सिर्फ पढ़ के सुनानी है, इसके वो केस के मुताबिक नहीं, क्योंकि केस में तो बेगुनाह है। जज साहब को तो कई हफ्ते पहले उनको केस को ख़त्म कर देना चाहिए था, और जो प्रोसिक्यूशन है, किसी और मुल्क में होते तो प्रोसिक्यूशन को उल्टी सज़ा मिलनी चाहिए थी कि गलत केस लेकर आए हो। लेकिन अब मेरे ख्याल में, हमारा ख्याल है कि जज साहब अब इसके अंदर सज़ा सुना देंगे। दूसरा मैं अपना बता देती हूँ कि मेरे कल अरेस्ट वारंट थे पिंडी सादकाबाद केस में, और वो जो केस है वो ये है कि मैं इमरान खान का मैसेज हमने 22 नवंबर को, 26 नवंबर की एहतजाज से पहले 22 नवंबर को इमरान खान का मैसेज बाहर आप तक पहुंचाया था, जैसे आज हम खड़े हैं, ठीक है। उसके ऊपर जज साहब ने मेरे ऊपर फर्द जुर्म लगाना चाहते, अरेस्ट वारंट उसके लिए निकले थे कि मैंने आप लोगों तक पैगाम पहुंचाया था। तो हाँ, हमने जज साहब से, हमारे वकील ने पिछली दफ़ा ये पूछा था कि मैंने तो सिर्फ पैगाम आप मीडिया तक पहुंचाया था, लेकिन आपको इसमें शामिल नहीं किया गया, और अकेला आप लोगों ने जो मीडिया ने जो अवाम तक मैसेज पहुंचाया है, आपके ऊपर कोई सज़ा नहीं हो रही। लेकिन मुझे कंफर्म्ड है कि सुबह को जब जज साहब को कहा कि आपकी जुरिस्डिक्शन चैलेंज की, हम आपकी एप्लीकेशन उन्होंने दी कोर्ट में कि हम आप ATC एंटी टेररिस्ट कोर्ट की जुरिस्डिक्शन चैलेंज करना चाहते हैं, तो जज साहब ने पीर की तारीख दे दी। लेकिन जब हम यहाँ जेल पहुँचे हैं तो जज साहब ने पीछे फर्द जुर्म लगा दिया, हालांकि फर्द जुर्म ना मेरा सिग्नेचर है उस पर, ना मेरा अंगूठा लगा है, लेकिन मेरे ऊपर फर्द जुर्म, इसका मतलब केस मेरे ऊपर ये चलेगा कि आप तक ये मैसेज पहुंचाया था। लेकिन मैंने ये अपील बिल्कुल करूँगी कि आप सबको हमारे साथ शामिल करें, क्योंकि आवाम तक आप लोगों ने पैगाम पहुंचाया था, और आपको मेरे साथ शामिल होना चाहिए। और क्योंकि जो हमें वहाँ से इंफॉर्मेशन मिली है, और हमने तो सुना था, वो जो एक एंकर है, किसी ने मुझे ये भी बताया कि क्या नाम है उसका, हसन अयूब, वो ये कह चुका है, पहले वो प्रिडिक्शन करता है, उसके पास पहले इन्फॉर्मेशन होती है कि अलीमा खान को भी कितने महीने के लिए, पता नहीं 5-6 महीने के लिए या साल के लिए आपको मैसेज देने की कैद होने लगी है। तो इसलिए जो ये वाला मैसेज है, ये मेरी बहन नौरीन नियाजी, जो आज का मैसेज है, नौरीन नियाजी, तो मैडम आप भी चाहती हैं कि हम भी आपके साथ, फर्द जुर्म है तो हम पे, तो फिर अकेले नहीं जाएंगे, ये बात कर, हम अकेले नहीं जाएंगे। सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन सबके लेके पैगाम दिया, उन्होंने आगे डिलीवर किया। पहले बात करने देना, बात। आज आपको इमरान खान के केस का पहले बता दें कि आज हमारे जो वकील थे उन्होंने अपने दलाइल दिए जो मुकम्मल नहीं हुए, और हमारे वकील उन्होंने दरख्वास्त की थी जज साहब से कि आप ये पीर के लिए तारीख दे दें, क्योंकि कल ख़ास तौर पे कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर जो केस है उसकी बेल हियरिंग लगी हुई है। बड़े अरसे के बाद 10 महीने के बाद वहाँ पे बेल हियरिंग लग रही है। तो इसलिए हमारे वकील ने रिक्वेस्ट की थी सलमान सफदर साहब ने कि आप इसको
پیر کے لیے لے جائیں، لیکن جج صاحب نے کہا کہ نہیں، اس کو میں آگے نہیں لے کر جاؤں گا، آپ ہائی کورٹ چلے جائیں 12 بجے، کیونکہ 12 بجے ڈویژنل بینچ بیٹھتا ہے، آپ اس کے سیدھا بعد 2 بجے سے 4 بجے تک آپ اپنے دلائل مکمل کریں۔ تو ہمیں اس سے یہی سمجھ آ رہی ہے کہ شاید کل آخری دن ہوگا، اور اس کے بعد جج صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کیس ہے، میں یہ پہلے کہہ دوں کہ یہ جو کیس ہے عمران خان کا، اس میں وہ بے گناہ ثابت، بشرا بی بی اور عمران خان بے گناہ ثابت ہو چکے ہیں۔ اب جج صاحب کے پاس جو بھی وہ جو سزا لکھی گئی ہے، انہوں نے صرف پڑھ کے سنانی ہے، اس کے وہ کیس کے مطابق نہیں، کیونکہ کیس میں تو بے گناہ ہے۔ جج صاحب کو تو کئی ہفتے پہلے ان کو کیس کو ختم کر دینا چاہیے تھا، اور جو پروسیکیوشن ہے کسی اور ملک میں ہوتے تو پروسیکیوشن کو الٹی سزا ملنی چاہیے تھی کہ غلط کیس لے کر آئے ہو، لیکن اب میرے خیال میں، ہمارا خیال ہے کہ جج صاحب اب اس کے اندر سزا سنا دیں گے۔ دوسرا میں اپنا بتا دیتی ہوں کہ میرے کل اریسٹ وارنٹ تھے پنڈی صادقآباد کیس میں، اور وہ جو کیس ہے وہ یہ ہے کہ میں عمران خان کا میسج ہم نے 22 نومبر کو، 26 نومبر کی احتجاج سے پہلے 22 نومبر کو عمران خان کا میسج باہر آپ تک پہنچایا تھا، جیسے آج ہم کھڑے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر جج صاحب نے میرے اوپر فرد جرم لگانا چاہتے، اریسٹ وارنٹ اس کے لیے نکلے تھے کہ میں نے آپ لوگوں تک پیغام پہنچایا تھا۔ تو ہاں، ہم نے جج صاحب سے، ہمارے وکیل نے پچھلی دفعہ یہ پوچھا تھا کہ میں نے تو صرف پیغام آپ میڈیا تک پہنچایا تھا، لیکن آپ کو اس میں شامل نہیں کیا گیا، اور اکیلا آپ لوگوں نے جو میڈیا نے جو عوام تک میسج پہنچایا ہے، آپ کے اوپر کوئی سزا نہیں ہو رہی۔ لیکن مجھے کنفرمڈ ہے کہ صبح کو جب جج صاحب کو کہا کہ آپ کی جوڈسڈکشن چیلنج کی، ہم آپ کی اپلیکیشن انہوں نے دی کورٹ میں کہ ہم آپ ATC اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کی جوڈسڈکشن چیلنج کرنا چاہتے ہیں، تو جج صاحب نے پیر کی تاریخ دے دی۔ لیکن جب ہم یہاں جیل پہنچے ہیں تو جج صاحب نے پیچھے فرد جرم لگا دیا، حالانکہ فرد جرم نہ میرا سگنیچر ہے اس پہ، نہ میرا انگوٹھا لگا ہے، لیکن میرے اوپر فرد جرم، اس کا مطلب کیس میرے اوپر یہ چلے گا کہ آپ تک یہ میسج پہنچایا تھا۔ لیکن میں نے یہ اپیل بالکل کروں گی کہ آپ سب کو ہمارے ساتھ شامل کریں، کیونکہ عوام تک آپ لوگوں نے پیغام پہنچایا تھا، اور آپ کو میرے ساتھ شامل ہونا چاہیے۔ اور کیونکہ جو ہمیں وہاں سے انفارمیشن ملی ہے، اور ہم نے تو سنا تھا، وہ جو ایک اینکر ہے، کسی نے مجھے یہ بھی بتایا کہ کیا نام ہے اس کا، حسن ایوب، وہ یہ کہہ چکا ہے، پہلے وہ پریڈکشن کرتا ہے، اس کے پاس پہلے انفارمیشن ہوتی ہے کہ علیمہ خان کو بھی کتنے مہینے کے لیے، پتہ نہیں 5-6 مہینے کے لیے یا سال کے لیے آپ کو میسج دینے کی قید ہونے لگی ہے۔ تو اس لیے جو یہ والا میسج ہے، یہ میری بہن نورین نیازی، جو آج کا میسج ہے، نورین نیازی، تو میڈم آپ بھی چاہتی ہیں کہ ہم بھی آپ کے ساتھ، فرد جرم ہے دو ہم پہ، تو پھر اکیلے نہیں جائیں گے، یہ بات کر ہم اکیلے نہیں جائیں گے۔ سورس آف انفارمیشن سب کے لے کے پیغام دیا، انہوں نے آگے ڈلیور کیا، پہلے بات کرنے دینا، بات